प्यारे मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका भाई मोहम्मद सलमान रज़ा क़ादरी आपके सामने आज एक ऐसी खबर रखने वाले हैं जिसको देखने के बाद में आपको सुनाएंगे भी और दिखाएंगे भी। सऊदी अरब के जो शेख हैं ना, ये सब तो खैर एक से शायद वहाँ भी नहीं होंगे, लेकिन ज़्यादातर जो भाई बादशाही अगर गुमराह हो जाए, बादशाही अगर हराम चीज़ों को हलाल करने लगे तो फिर कौम का क्या होगा। आपको एक वीडियो दिखा रहे हैं, प्लीज़ अगर आपने इस वीडियो को प्ले किया है तो ये 3 मिनट की हमारी अपडेट ज़रूर सुन के जाएं। इसके बाद में हमने इसमें एक कलाम पढ़ा है इसी वीडियो के अंदर, उस कलाम को भी ज़रूर सुनना, चाहे 2 ही लाइनें सुन के जाना इंशाल्लाह। लेकिन पहले बात करेंगे सऊदी अरबिया के और दुबई के इन शेखों की, इनका पागलपन किस हद तक पहुँच चुका है। आप एक वीडियो सिर्फ 3 मिनट की मैं आपको दिखाने के लिए जा रहा हूँ, प्लीज़ बने रहना। अपने रिलेशन के हर मुसलमान तक इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना ताकि इन लोगों की हकीकत सामने आए। कुछ लोग कहते हैं ना कि अरे यार वहाँ तो सब कुछ ऐसा और वैसा। चलिए पहले वीडियो देखिए, उसके बाद में सब कुछ समझ जाएंगे। जिनकी वीडियो मैं आपको दिखाने के लिए आ रहा हूँ, मतलब तब जिस शख्स ने इसका पूरा पोस्टमार्टम किया, खुलासा किया है, वो एक सच्चे और अच्छे चैनल वाले हैं। माशाल्लाह, अल्लाह बरकत दे, हमेशा सच्चाई के साथ रहते हैं और एक एक चीज़ को आईने की तरह रख देते हैं। माशाल्लाह, बड़ा दिल खुश होता है मेरा। अल्लाह हमारे आलिमों का, आलिम दीन, हमारे उलमा इकराम का हमारे सरों पर साया तादिर कायम और दायम रखे, आमीन कहना। चलिए पहले वीडियो देख लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हो या यूट्यूब पर देख रहे हो, हमें फॉलो कर लीजिए क्योंकि हम अच्छे और सच्चे पैगाम आपके लिए लाते रहते हैं। आइए देखते हैं, पहले वीडियो देखिए, उसके बाद वीडियो का जवाब जरूर सुनिएगा। आदम अलैहिस्सलाम जब वो नीचे आया, वो दुनिया में आया, वो ना मुसलमान था, ना हिंदू था, ना क्रिश्चियन था, ना सिख था, ना कुछ था, एक इंसान था। तो इसलिए मेरे प्यारे भाई लोग, तुम लोग, आप लोग सब पहला इंसानियत देखो, फिर मजहब को देखो। الخمر حرام ولماذا لا يوجد نص في القرآن لتحريم الخمر؟ الله يقول أنه فصل لنا ما حرم علينا. ये दोनों वीडियो का जवाब दे रहा हूं। जवाब इसलिए दे रहा हूं ताकि कई मेरे मुसलमान भाई ऐसे वीडियो देख करके अपना ईमान न बर्बाद कर लें। जी। पहले बात करते हैं इस दुबई या शारजा के टिकटॉकर की। ये कह रहा है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में आए उस वक्त तो मुसलमान नहीं थे, न वो हिंदू थे, न वो सिख थे, न वो ईसाई थे, कुछ नहीं थे, यानी कोई उनका मजहब नहीं था, वो सिर्फ इंसान थे। जबकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलिशान अस्सिलसिलतुल सहीहा में सही हदीस मौजूद है। हमारे नबी का फरमान आलिशान है कि रूए जमीन पर सबसे पहले अल्लाह ने हजरत आदम को नबी बना करके भेजा है। जो शख्सियत नबी बन करके आई है, उस शख्सियत के लिए ये बंदा कह रहा है कि वो मुसलमान भी नहीं थे। माअज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन। और फैसला आपके हाथ में है। आप चाहो तो इस सस्ते टिकटॉकर की बात मानो और अपना ईमान बर्बाद करो, चाहो तो आप हमारे नबी की वो हदीस मानो और अपना ईमान सलामत रखो। दूसरी बात, ये टिकटॉकर ये कहता है कि सबसे पहले इंसानियत धर्म है, इंसानियत दीन है। बिल्कुल गलत। कलाम मजीद में अल्लाह तबारक व तआला का फरमान आलिशान है, इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम, अल्लाह के दीन इस्लाम है, बाकी चीजें बाद में हैं। अब आप चाहो तो सबसे पहले इंसानियत धर्म करके इसकी बातें मान करके अपना ईमान बर्बाद करो, चाहो तो फिर रब्बुल आलमीन के उस कौल पर अमल करो और सबसे पहले हमारे लिए हमारा दीन इस्लाम, बाकी सारी चीजें बाद में। फैसला आप लोगों के हाथ में है। अब बात करते हैं इस सऊदी शख्सियत के बारे में जो शराब को हलाल करने की कोशिशों में लगा हुआ है। हलाल करने की कोशिश में इसलिए लगा हुआ है क्योंकि सऊदी के अंदर जो नजद से शैतान का सींग निकला है मोहम्मद बिन सलमान के रूप में, वो शराब को अलल ऐलान करने की कोशिश कर रहा है, जायज करने की कोशिश कर रहा है। उसका रास्ता हमवार करने के लिए कुछ शयातीन आगे हैं। आपको इसकी बातें समझ में आ गई होंगी, नहीं समझ में आई है तो इसकी बातों का मैं मोटा मोटा मफहूम बता देता हूं कि ये इंसान क्या कहना चाह रहा है। सबसे पहले ये इंसान वीडियो पे आके कह रहा है कि शराब हराम है। ये कुरान में क्या लिखा हुआ है? अल्लाह तबारक व तआला ने जिन जिन चीजों को हराम किया है, खास खास करके उन चीजों के नाम ले लेके बताया है कि ये चीजें तुम्हारे लिए हराम है। अल्लाह ने ये कहां लिखा कि तुम्हारे ऊपर शराब हराम है? आगे ये इंसान कहता है, हाँ अल्लाह ने हमें ये जरूर कहा है कि नमाज के करीब मत जाओ जब तुम नशे की हालत में हो, क्योंकि उस वक्त तुम जो बोलते हो तुम्हें नहीं पता चलता। आगे ये इंसान कह रहा है कि अगर कोई इंसान नशे की हालत में है और उसे पता चल रहा है कि वो क्या बोल रहा है, समझ में आ रही है सारी चीजें, तो वो नशे की हालत में भी नमाज पढ़ सकता है। आगे ये इंसान कहता है कि कुछ लोग कहते हैं कि शराब इसलिए हराम है क्योंकि उससे अकल जाय होती है। तो दुनिया में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो बड़े बड़े पदों पर बैठे हुए हैं, बड़ी बड़ी पोस्टों पर फाइज हैं, वो शराब भी पीते हैं और उनकी अकल जाय नहीं होती है। आगे ये इंसान कहता है कि कुछ लोग कहते हैं कि भाई शराब इसलिए हराम है क्योंकि वो नुकसानदेह है। तो नुकसानदेह तो बहुत सारी चीजें, ये इंसान कह रहा है कि नुकसानदेह तो सबसे ज्यादा नुकसान चिकनाई से है। तो क्या चिकनाई को हम हराम कर दें? कि इन सारी चीजों को देख करके एक ही चीज पता चलती है कि शराब का मामला अल्लाह ने बादशाह के पास या उलिल अम्र, उस वक्त का जो हाकिम है, उसके सुपुर्द कर दिया है। अगर वो जायज कर दे तो जायज है, अगर वो हराम कर दे तो हराम है। समझ में आया? मैंने पहले ही कहा था मोहम्मद बिन सलमान को शराब जायज करनी है, लिहाजा इसने सारी बात अपने बादशाह पे पहुंचा दी। अगर वो जायज कर दे लोगों के फायदे के लिए तो जायज है, अगर वो हराम कर दे तो वो हराम है। अल्लाहु अकबर कबीरा। बादशाह के ऊपर कर दिया कि बादशाह जायज कर दे तो जायज है, हराम कर दे तो हराम है। क्या यार, ये कहां जा रहे हैं ये लोग? ये गुमराही के रास्ते पर कौम को लेकर जाना चाहते हैं। और जो मेरे सोशल मीडिया पर मेरे भाई, नौजवान भाई, बहुत सारी बहनें, ऐसे लोगों की वीडियो कभी सामने आ जाए तो आप इनकी कतई बातों में ना आए, बिल्कुल बातों में ना आए। आप अपने उलमा इकराम से राब्ता करें। इस अच्छे पैगाम को देने के लिए, समझाने के लिए मैंने आपको ये वीडियो दिखाया मेरे अजीजों।
اچھا پیغام کیا کہ ان کی باتوں میں بالکل نہ آنا, اللہ کے نبی کی حدیث کو مانو گے یا پھر ان سستے ٹک ٹاکروں کی بات کو مانو گے, ان جاہلوں کی بات کو مانو گے. اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ روئے زمین پر سب سے پہلے اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا. سبحان اللہ. اور یہ ایک جاہل انسان کہہ رہا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام نہ ہندو تھے, نہ مسلمان تھے, نہ سکھ تھے, نہ عیسائی تھے, وہ انسان تھے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان کیا ہے کہ اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے روئے زمین پر نبی بنا کر بھیجا. اور یہ جاہل انسان کیا کہہ رہا ہے, جب جہاں کا بادشاہ ہی اس کو, مطلب یہ بادشاہ کی بغیر مرضی کے تھوڑی یہ بول جائے گا, جس نے بعد میں شراب کو مطلب حلال کرنے کی کوشش کر رہا ہے, بادشاہ کے اوپر چھوڑ رہا ہے, تو بادشاہ کی بغیر مرضی کے تھوڑی, یہ بادشاہ ہی چاہ رہا ہے کہ وہاں یہ کام مطلب حلال ہو جائے. استغفر اللہ, اللہ اکبر. کیا کہیں میرے عزیزو. چلیے بہرحال آپ کی جو بھی رائے ہو ان دونوں کے بارے میں تو ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتانا. آج کا کلام اگر نہ سنا تو کچھ نہ سنا. اب میں آپ کو کلام سناتا ہوں. کلام بہت زبردست ہے, انشاءاللہ ایمان تازہ ہو جائے گا. بے شک پرانا ہے کلام, لیکن ایک ایک شعر اتنا قیمتی ہے, آپ کہیں گے واقعی سلمان بھائی دل کی کلیاں کھل گئی. تو جو ہمیشہ میسج دیتا ہوں, پھر ایک بار دینا چاہتا ہوں کہ ماں باپ کی عزت کریں, کبھی کسی کا دل نہ دکھائیں, اپنا حسن و اخلاق اچھا بنا کر رکھیں, اپنے اندر عاجزی پیدا کریں, اور غریبوں کی, مسکینوں کی, یتیموں کی اپنی حیثیت کے مطابق مدد کرتے رہیں. نماز میرے نبی کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, تو نماز قائم کریں. نماز کبھی ترک مت کرنا میرے عزیزو, نماز کی پابندی کریں. جو دو جاہل سامنے آئے تھے نا, انہوں نے جو کچھ بتایا قرآن و حدیث سے بالکل الگ چل رہے ہیں. اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں, ان جاہلوں کی مانو گے یا اللہ اور اس کے رسول کی مانو گے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ایک مسلمان جو سچا مسلمان ہوتا ہے وہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں ہی ہر بات کو مانتا ہے. الحمدللہ. اور آج 5 تاریخ ہو گئی ہے نومبر کی, اور چاند کی آج 2 تاریخ ہے, 2 جمادی الاول. میرے عزیز کلام شروع کرتے ہیں. کوئی دنیا عطا میں نہیں ابتا تیرا, کوئی دنیا عطا میں نہیں ابتا تیرا, تم کو میسر یہ نظارہ تیرا, تم کو میسر یہ نظارہ تیرا. تو کہہ اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا, وہاں کیا جود و کرم ہے, شہیبت تیرا. نہیں سنتا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا, نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا, جو تم کو میسر یہ نظارہ تیرا. کچھ بشر ہو کے ناتے تجھے خود سا جانے. یہ شعر ان لوگوں کے لیے ہے جو میرے آقا کو اپنی طرح بشر کہتے ہیں. سنیے, کچھ بشر ہونے کے ناتے تجھے خود سا جانے.
محض پیامی ہی خدا کا جانے، کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے، اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے۔ تو ان کی اوقات ہی کیا ہے کہ یہ اتنا جانے، فرش والے تیری شوقت کا علو کیا جانے، خسرا وہ عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، خسرا وہ عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا، وجوہات کو میسر یہ نظارہ تیرا۔ اور سنیں، مجھ سے ناچیز پہ ہے تیری عنایت کتنے، مجھ سے ناچیز پہ ہے تیری عنایت کتنے، تو نے ہر گام پہ کی میری حمایت کتنے، تو نے ہر گام پہ کی میری حمایت کتنی، تو کیا بتاؤں تیری رحمت میں ہے وسعت کتنی، ایک میں کیا میرے عصیاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے 16 کو کافی ہے اشارہ تیرا، مجھ سے 16 کو کافی ہے اشارہ تیرا، وجوہات کو میسر یہ نظارہ تیرا، نظر عشاق نبی یہ ہے میرا غریب، منبر باز پہ لڑتے رہے آپس میں خطیب، نظر عشاق نبی
نصیب تو یہ عقیدہ رہے اللہ کرے مجھ کو بھی نصیب میں تو مالک ہی کہوں گا کہ وہ مالک کے نبی یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا یعنی محبوب محب میں نہیں میرا تیرا کوئی دنیا اے انا میں نہیں امتا تیرا کئی پشتوں سے غلام کا یہ رشتہ ہے بہار یہی طفلی و جوانی کے بتا ہے محسن اب بوڑھاپے میں خدا را ہمیں یوں در سے نہ ٹال تیرے ٹکڑوں پہ پلی غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا مقطع سن تضمین تجھ سے ہر چند وہ ہے قدر و فضائل میرا کرنا سراج مجر فقر رضا کے تو سے پاس ہے اس کے شفاعت کا وسیلہ بھی وقی تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا جو میرا خاص جو میرا خاص ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا جو میرا خاص ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ
جیسا بھی لگا ہو یہ کلام بس دعاؤں سے نوازے میرے عزیز، اللہ اپنی بارگاہ میں قبول کر لے۔ انشاءاللہ ملتا ہوں کل صبح 10 بجے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔